मेरा नाम पास्टर फारूक अंजुम है। इन दिनों इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पर बहुत शोर है, बहुत बहस है कि क्रिसमस की तारीख दुरुस्त नहीं, इसलिए इसको सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए। इस तरह की बहुत बातें, कोई इसकी फेवर में है, कोई इसकी मुखालफत में है। तो मैं चाहता हूं कि कलाम मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद की विलादत की खुशी मनाने की अहमियत को देखा जाए। तो मेरी आपसे गुजारिश होगी कि इस पैगाम को अपने दीगर दोस्तों, अजीजों के साथ जरूर शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें ताकि ये पैगाम सब तक पहुंच सके। तो कलाम मुकद्दस में खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की जो कहानी मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी इंजील 2 बाब में बयान की गई है, यूं दर्ज है कि उन दिनों में ऐसा हुआ कि कैसर अगुस्तस की तरफ से हुक्म जारी हुआ कि सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली इसमनवीसी सूरिया के हाकिम कुरिनियुस के अहद में हुई और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने शहर को गए। बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया जो यहूदिया में है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामिला थी नाम लिखवाए। और जब वो वहां थे तो ऐसा हुआ कि उसके वजह हमल का वक्त आ पहुंचा और उसका पहलौठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। इस अगले हिस्से में हम देखते हैं कि आसमान से खुदा ने एक फरिश्ते को पैगाम देकर भेजा कि जो चरवाहे मैदान में बैठे अपनी भेड़ बकरियों की रखवाली कर रहे हैं, उनको जाकर खबर दी जाए। फरिश्ता उनको जाकर बताए कि तुम्हारे लिए मुनज्जी मसीह खुदामंद पैदा हुए हैं, जाकर उनका दीदार करो। और ये खबर उन्होंने बाद में कलाम मुकद्दस में लिखा, उन्होंने इसको बहुत मशहूर किया, इसको दूसरों तक उन्होंने शेयर किया। फरिश्ते ने खबर चरवाहों को पहुंचाई तो उन्होंने उस खुशी को, और फिर फरिश्तों के आसमान से जमात उतरी जो इस खुशी के गीत गा रही थी, जो यीशु मसीह की पैदाइश की खुशियों के गीत गा रही थी। और गीत गाकर वो जमात आसमान की तरफ वापस चली गई और चरवाहे उस मकाम तक गए जिसकी निशानी फरिश्ता उनको बताकर गया था, और जाकर उन्होंने उस बच्चे का दीदार हासिल किया और खुदा का उन्होंने शुक्र अदा किया कि बनी इसराइल पर खुदा ने रहम की नजर की है। तो ये सिर्फ बनी इसराइल पर नहीं, ये कुल जहान पर ये खुदा का फजल हुआ था, क्योंकि यूहन्ना की इंजील में पहले बाब में बपतिस्मा देने वाले यूहन्ना ने ऐलान करके कहा, देखो ये है खुदा का बरा जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ये खबर पूरी दुनिया के लिए थी। मजूसियों को भी जो खुदा ने इसकी खबर उनके सितारों के इल्म के वसीले से पहुंचाई, उसका, क्योंकि उनके पास तो शरीयत ना थी, उनके पास कोई खबर ना थी, यहूदियों की तरह उनके पास कोई बाइबल मुकद्दस का पुराना अहदनामा नहीं था, इसलिए उनको खुदा ने जो इल्म का सोर्स उनके पास था उसी के वसीले से खबर पहुंचा दी। अब यहां पर जो कुछ मेंशन किया गया है कि कैसर अगुस्तस की तरफ से हुक्म जारी हुआ और सूरिया का हाकिम कुरिनियुस था, ये मेंशन किया गया है कि ये दौर कौन सा था तारीखी एतबार से, ताकि बाद में भी जाना जा सके कि तारीखी एतबार से ये कौन सा दौर है, कौन से दौर में यीशु मसीह की पैदाइश हुई। और खुदा का अजीब मनसूबा देखें कि रूमी हुकूमत तो इसलिए लोगों के नाम लिख रही थी कि अपनी तमाम रियाया के नाम लिख रहे ताकि उनसे पूरा टैक्स वसूल कर सके, कोई उसमें धोखाधही ना हो सके, कोई गबन ना हो सके, कोई उसमें करप्शन ना कर सके। तो तादाद हुकूमत के पास और उसके मुताबिक वो टैक्स वसूल कर सके, उनका अपने जहन में मकसद ये था। पर इसके अंदर खुदा अपना मकसद पूरा कर रहा था कि जब तमाम रूमी हुकूमत के बाशिंदों के नाम दर्ज हों तो खुदा के बेटे का नाम भी उस रिकॉर्ड में दर्ज किया जाए। ऐन उस वक्त पर खुदा ने यह ऐलान कराया और ऐन उस वक्त पर खुदा मुकद्दस यूसुफ और मुकद्दसा मरियम को बैतलहम में लेकर गया, ताकि जो बैतलहम से पैदा होने वाले सरदार के हक में पेशीन गोई थी वो भी पूरी हो जाए और खुदा का मकसद भी पूरा हो। पर अब हम इस दौर को देखें, अगर हम वापस कैलेंडर में उस दौर तक जाएं
تو یہ بہت مشکل ہوگا کہ ہم ایگزیکٹ وہ ڈیٹ حاصل کر سکیں. ہم شاید وہ مہینہ بھی ہم تلاش نہ کر سکیں، کیونکہ دنیا میں جتنے بھی کیلنڈر بنائے گئے ہیں کیلنڈر سارے کے سارے امپرفیکٹ ہیں. کوئی کیلنڈر پرفیکٹ نہیں ہے جو ایگزیکٹ ڈیٹس، ایگزیکٹ دن ہمیں بتا سکے، ایگزیکٹ ہمیں تاریخ نکال کے دے سکے، ہمیں اس دن کا پتہ چل سکے وہ دن کون سا تھا. یہ بہت مشکل ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جو کیلنڈر رومی کیلنڈر مروج ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو 3 سال تک سال جو ہے وہ ہمارا 365 دن کا ہوتا ہے، جبکہ ہر چوتھا سال 366 دن کا ہوتا ہے. وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو دن کا شمار ہے 24 گھنٹوں کا وہ پرفیکٹ نہیں ہے، وہ پورا وقت کاؤنٹ نہیں کر رہا. اس میں کچھ ٹائم، کچھ منٹ بچ جاتے ہیں جو مہینوں پر میں جمع ہو کر اور پھر سالوں میں جمع ہو کر ہر سال 6 گھنٹے کا فرق آ جاتا ہے. ہر سال جب ہم 365 دن گنتے ہیں تو در اصل جو ٹائم گزرا ہوتا ہے وہ 365 دن اور 6 گھنٹے ہوتا ہے. چوتھے سال وہ 6 گھنٹے جمع ہو کر وہ پورے 24 گھنٹے پھر بن جاتے ہیں. اس لیے ہر چوتھا سال جس کو لیپ کے سال کا نام دیا جاتا ہے وہ 366 دن کا ہو جاتا ہے. تو یہ ایک ایسی ایرر ہے کہ ہم اس کے ہوتے ہوئے کبھی بھی تاریخ میں ایگزیکٹ ڈیٹس تک نہیں پہنچ سکتے. اس لیے ہم لوگوں کو اس جو ہے شور شرابے میں یا اس ڈاماڈول کیفیت میں بالکل نہیں گرنا چاہیے کہ دن کون سا تھا. ہم صرف یہ سمجھ کر اپنے خداوند کی یادگاری مناتے رہیں کہ وہ ایک دن اس دنیا میں پیدا ہوا تھا. یسوع مسیح کوئی دن تھا اس دنیا میں جب وہ پیدا ہوئے، اور وہ دور کیسر اگستس کا دور تھا. یہ تاریخی ریکارڈ ہے، تاریخی ریکارڈ کا حوالہ دیا گیا ہے. یہ کوئی دیوی دیوتاؤں کی طرح کوئی فیک کہانی نہیں ہے، کوئی من گھڑت کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک حقیقی کہانی تھی. اس لیے جیسے فرشتوں نے خوشی منائی، جیسے چرواہوں نے یسوع مسیح کی پیدائش کا چرچا کیا، آپ بھی کریں. اس بات کو ذہن میں رکھے بغیر کہ وہ کون سی تاریخ کو پیدا ہوا تھا. ہمیں تاریخ سے کوئی غرض نہیں، ہمارا یہ ایمان ہے کہ وہ پیدا ہوا تھا. اور خداوند یسوع مسیح کے اپنے جو الفاظ تھے کہ مبارک وہ ہے جو بغیر دیکھے ایمان لائے. ہم نے اس دن کو دیکھا نہیں، ہم نے اس رات کو دیکھا نہیں، پر ہم کلام مقدس کے ریکارڈ کے مطابق ایمان لائے ہیں کہ وہ پیدا ہوئے تھے. ان کی پیدائش ولادت کی ہمیں یادگاری منانی ہے کہ دنیا کا منجی پیدا ہوا. عدن میں جس کی خبر دی گئی، یسایا نبی کو جس کی خبر دی گئی، دانیل نبی کو جس کا بتا دیا گیا کہ 62 ہفتوں اور 7 ہفتوں یعنی 69 ہفتوں کے بعد ممسوح فرمانروا پیدا ہوگا. یہ سارے جو کچھ خبریں دی گئی، یوئیل نبی کو خبر دی گئی، یہ ہمارے لیے خبریں تھیں، یہ ہمارے لیے نوشتے تھے. تو ہم اس پر کیوں ہم لمیٹڈ ہو کر بیٹھ جائیں، اپنے ذہن بند کر کے بیٹھ جائیں اور غیر قوموں میں ہم بدنام ہوں کہ یہ کس طرح کا مذہب ہے، یہ کس طرح کا دین ہے، یہ کس طرح کے لوگ ہیں جن کو اپنے خداوند کے بارے میں ہی ڈاؤٹ ہے. تمام قسم کے ڈاؤٹس ذہن سے نکال کے جس دن بھی ہم منا رہے ہیں ہمیں اس تاریخ سے غرض نہیں. ہم تاریخ کے پجاری نہیں، ہم خداوند یسوع مسیح کی ولادت کی خوشی مناتے ہیں، یادگاری مناتے ہیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. اور میں پھر ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ لوگوں کے ذہن سے شکوک و شبہات دور ہوں. اگر کوئی اس بارے میں میرے ساتھ رابطہ کرنا چاہے تو 030176970337 پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. خدا آپ سب کو کثرت کی برکت دے. آمین.